पॉर्न मूवीज़ होती क्या हैं? पॉर्न मूवीज़ जो हैं आम तौर पर वैसे तो आज के दौर में सबको ये बात पता है कि पॉर्न मूवीज़ क्या होती हैं, लेकिन जिन्हें नहीं पता उनके लिए उनकी खिदमत में बताता चलूँ कि ऐसी मूवीज़ जिसमें सेक्सुअल जो है सीन्स होते हैं और जिसको आम तौर पर इस्तेमाल किया जाता है मुश्त ज़नी के लिए, अपने आप को स्टिमुलेट करने के लिए, तो इस तरह की मूवीज़ जो है उनको इस्तेमाल किया जाता है। अब इन मूवीज़ का आपके दिमाग के ऊपर बहुत ही गहरा असर पड़ता है। ये मूवीज़ चूँकि आपके दिमाग को एक तो मैं जनरली कहता हूँ कि ये जो आपका दिमाग बना है, ये 12 वोल्ट के करंट के लिए बना है। और ये जो पॉर्न मूवीज़ होती हैं, ये समझ लीजिए कि 220 वोल्ट का करंट है। आप अपने दिमाग को मुसलसल 220 वोल्ट का जब करंट देते चले जाते हैं, तो दिमाग के अंदर चेंजेस तब्दीलियाँ आ जाती हैं और ये तब्दीलियाँ जो हैं, ये आपके जिस्म के अंदर मुख्तलिफ़ ख़राबियाँ पैदा करने का सबब बनती हैं। इन तब्दीलियों के अंदर सबसे बुनियादी जो चीज़ होती है वो ये है कि चूँकि ये एक फ़ेक स्टिम्युलेशन है, ये रियल नहीं होता, एक अनरियल स्टिम्युलेशन है, तो सबसे पहले आपका जो दिमाग है वो अनरियल स्टिम्युलेशन का आदी बन जाता है। लिहाज़ा होता ये है कि जब ऐसा शख्स जिसने अपनी सेक्सुअल लाइफ़ का आगाज़ अनरियल सेक्स से किया हो, पॉर्न मूवीज़ के साथ किया हो, तो फिर उसके लिए जो रियल सेक्स जो होता है, वो एक डरावना ख्वाब बन जाता है। उसका जो दिमाग जो है वो रियल बॉडीज़ को रिस्पॉन्ड करना बंद कर देता है। लिहाज़ा ऐसा शख्स जो है वो जिनसी कमज़ोरी का शिकार हो जाता है और फिर वो जिनसी कमज़ोरी जो है उसकी वजह से उसके अंदर दीगर नफ़सियाती बीमारियाँ भी पैदा हो जाती हैं। पॉर्न मूवीज़ जो हैं, ये आपके दिमाग के अंदर एक केमिकल होता है डोपामिन, उसको बार-बार जो है वो रिलीज़ करवाती हैं, जिसकी वजह से आपको शॉर्ट टर्म में एक मज़ा फ़ील होता है, आपको मज़ा आ जाता है। लेकिन लॉन्ग टर्म में जब आप लंबे अरसे तक इसका इस्तेमाल कर रहे होते हैं, तो इसकी मिसाल शराब की या दीगर नशों की तरह होता है, कि एक दफ़ा आपने जितनी स्टिम्युलेशन पहले आप लेते थे और आपको मज़ा आ जाता था, तो वक़्त के साथ-साथ ऐसा होने लगेगा कि एक मूवी से आपको मज़ा आना बंद हो जाएगा और आप फिर घंटों मूवीज़ जो है वो देखते रहेंगे, सिर्फ़ स्टिम्युलेशन के लिए। इसी तरीके से जब कोई भी नशा आवर चीज़ आप यूज़ करते हैं और लंबे अरसे तक यूज़ करते हैं, तो आप उसके आदी बन जाते हैं। जब आपको वो चीज़ ना मिले, तो आपके जिस्म के अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ आ जाती हैं और आपको बेचैनी, घबराहट और इस तरह की दीगर कैफ़ियत का आप शिकार हो जाते हैं। लिहाज़ा पोर्न मूवीज़ की एडिक्शन का भी बिल्कुल ऐसा ही इफ़ेक्ट आता है। जब आप इन मूवीज़ को लंबे अरसे तक देखते हैं और फिर जब इनको आप ना देखें, तो आपके अंदर बेचैनी और इस तरह की क्रेविंग आपको होगी, आपको लगेगा कि ज़िंदगी में कुछ कम है, तो फिर पोर्न मूवीज़ की जो है वो लत बिल्कुल ऐसी ही लत है जैसे कि शराब की और दीगर नशा आवर चीज़ों की होती है। ये मूवीज़ जो हैं इनको छोड़ने के लिए जो सबसे ब पहले आपको ये समझना ज़रूरी है कि ये मूवीज़ की लत आपको लगती क्यों है? सबसे पहले इस बात को समझ लीजिए कि इंसान जो है अपनी बोरियत को ख़त्म करने के लिए शॉर्ट टर्म प्लेज़र की तलाश में रहता है। वो ऐसी एक्टिविटीज़ की तलाश में रहता है जिससे उसे मज़ा आए, जिससे उसकी बोरियत ख़त्म हो। यही रीज़न है कि बहुत सारे जो लोग गेमिंग करते हैं वो गेम्स के आदी हो जाते हैं। जो लोग जो है आजकल मोबाइल भी एक एडिक्शन बन चुका है, सारा दिन रील्स देखना, सारा दिन आप फ़ेसबुक पे, सोशल मीडिया पर रहते हैं, ये भी एक किस्म की एडिक्शन है। इसीलिए एडिक्शन आपका होने का सबसे बड़ा खतरा कब होता है? जब आप ज़हनी तौर पर पहले से ही आपके लो सेल्फ एस्टीम का शिकार हो। लो सेल्फ एस्टीम से मुराद ये है कि बहुत सारे लोग जो हैं, जो कि डिप्रेशन और एंग्ज़ायटी का शिकार हैं, अमूमी तौर पे वो इस किस्म के प्लेज़र के अंदर जो है ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो आपकी ज़हनी कैफ़ियत जो है वो इसके अंदर बहुत अहम किरदार अदा करती है।
اگر آپ ذہنی طور پر ڈپریشن انگزائٹی کا شکار ہیں تو آپ کو پون کی لت لگنے کا خطرہ آپ کے اندر زیادہ ہے۔ اسی طریقے سے جب آپ کی زندگی میں کوئی روٹین نہ ہو، آپ کی زندگی کا کوئی مقصد نہ ہو، آپ جس دن آپ کی کوئی پلاننگ نہ ہو، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے صبح آپ سو کر اٹھیں اب سارا دن آپ کیا کریں گے، تو ایسا شخص بھی پون کی لت میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ پون کی لت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے مختلف جو اس میں طریقہ کار جو ہیں وہ اپنائے جا سکتے ہیں۔ اس میں سب سے بنیادی طور پر ٹریگر دیکھا جاتا ہے کہ آپ کو کیا چیز جو ہوتی ہے پون موویز کے لیے ٹریگر کرتی ہے۔ آپ اس ٹریگر کو آئیڈینٹیفائی کیجئے۔ مثال کے طور پہ رات کو آپ جب سونے کے لیے لیٹتے ہیں، عام طور پہ جو میرے پاس مریض آتے ہیں ان کی ہسٹری کے اندر یہ بات پتہ لگتی ہے کہ ان کو رات کے وقت جو ہے وہ زیادہ اس طرف راغب ہوتے ہیں۔ تو کوشش کیجئے کہ رات کے وقت جو ہے جب آپ سونے کے لیے لیٹتے ہیں تو اپنا جو موبائل فون، اپنا جو آپ کا اسمارٹ فون ہے اس سے اپنے پاس مت رکھیے۔ کوشش کیجئے کہ رات کے وقت جو ہے آپ باوضو رہیں جب تک کہ آپ نیند نہ آ جائے، آپ اپنے وضو کو ٹوٹنے نہ دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ دینی کتب جو ہے خاص طور پہ سیرت طیبہ کی کتب جو ہے وہ اپنے کمرے میں رکھ لیجئے، اور رات سونے سے پہلے قبل آپ نے موبائل کی جگہ پہ وہ کتاب جو ہے اٹھا لینی ہے اور اس کتاب کا مطالعہ شروع کر دینا ہے۔ چاہے آپ کا اس میں دل لگے، چاہے آپ کا اس میں دل نہ لگے، آپ نے اس کتاب کو اس وقت تک پڑھتے رہنا ہے جب تک کہ آپ کو نیند نہ آ جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو ایسا ہونے لگے کہ آپ کو سمجھتے ہیں کہ اگر آپ انگزائٹی اور ڈپریشن کا شکار ہیں آلریڈی، تو ضروری یہ ہے کہ پھر آپ اپنی ڈپریشن اور انگزائٹی کے لیے کسی معالج کا بھی ایکسیس لیجئے، اس کے پاس آپ ضرور جائیے، کیونکہ ڈپریشن اور انگزائٹی کے اگر جب تک آپ کا علاج نہیں ہوتا تو بھی یہ لت چھوٹنے کا چانس جو ہے وہ کم ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے ہیلدی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ اپنی زندگی میں لے کر آئیے۔ آپ کی زندگی کا جو بھی وقت ہے اس کا کوئی نہ کوئی آپ کے ذہن میں پلاننگ ہونی چاہیے، فارغ مت بیٹھیے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ صبح جب آپ اٹھیں گے تو صبح سے لے کر رات تک آپ کا شیڈیول کیا ہوگا۔ اپنی زندگی میں کوئی مقصد لے کر آئیے اور سارا دن اس مقصد کو پانے کے لیے اسٹریٹجی بنائیں۔ جب آپ اسٹریٹجی بناتے ہیں تو آپ کے دماغ میں سارا دن جو ہے وہ اپنے مقصد کو پانے کی، اس کو حصول کی اسٹریٹجی گھومتی ہے، تو بھی آپ کا دھیان جو ہے ان باتوں کی طرف کم جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کی ایج شادی کی ہو چکی ہے تو کوشش کیجئے کہ نکاح کرنے کی جلدی کیجئے۔ یہ کچھ چیزیں ہیں جس کو یہ تھوڑی سی ٹپس ہیں جو میں نے آپ کو دی ہیں، لیکن کوئی شخص ایسا ہے جو ان ٹپس پہ عمل کرنے کے باوجود اس لت سے چھٹکارا نہیں پا سک رہا، تو اسے چاہیے کہ پھر کسی ایکسپرٹ کے ساتھ جو ہے کنسلٹ کرے اور ان کے ساتھ مستقل رابطے میں رہے، تو انشاءاللہ یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو بآسانی چھوڑا جا سکتا ہے۔ کسی کے لیے اس میں کچھ وقت لگ سکتا ہے، لیکن یہ ایسی چیز نہیں ہے جس کو چھوڑا نہیں جا سکتا۔ آخر میں میرا پیغام آپ کے لیے یہ ہوگا کہ کیسے بھی کر کے پون موویز جو ہیں اس کو اپنی زندگی سے نکال دیجئے، کیونکہ پون موویز سوائے تباہی کے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ شکریہ۔